मोमिन कौन होते हैं और मोमिन की सिफत क्या होनी चाहिए, मोमिन की खसूसियत क्या होनी चाहिए। फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमा रहा है कि मोमिन की सिफत ये है कि जब जिक्र खुदा होता है तो वो लर्ज़नाक तरसनाक हो जाते हैं, खशियत इलाही और खौफ परवरदिगार उन पर तारी हो जाता है। जाहिर है कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयात यानी अल्लाह की निशानियां जब इंसान देखता है, उन पर नजर पड़ती है और आयात का जो है जब इंसान जो है मुलाहिजा करता है तो फिर उस पर ये लर्ज़ा तारी हो जाता है। वाक़यान हमने देखा कि जो वाकई मोमिन होते हैं कि जब भी आयात इलाही उनके सामने पेश की जाती हैं, उन पर पेश की जाती हैं, पढ़ी जाती हैं, तो फिर जो है वो लोग खाइफ होते हैं। हम लोग खाइफ इसलिए होते हैं कि हम शायद हमने ड्यूटी पूरी नहीं की, क्योंकि मैंने उस दिन अर्ज किया था फारसी में भी कि खौफ की दो वजह हो सकती है। एक वजह ये हो सकती है कि एक जिम्मेदारी हमारे सुपुर्द की गई है, इस काम को आपने अंजाम देना है, और हम जब आखिर में देखते हैं कि ये काम पूरा नहीं हो रहा तो फिर इंसान पर एक लर्जा तारी होता है, जिसमें कभी सी जो है ना तारी हो जाती है कि शायद ये जिम्मेदारी जो हमें अदा कर देनी चाहिए थी और उसके लिए इतना वक्त था हमारे पास, वो हमने अदा नहीं की, उसका हक अदा नहीं कर सके। लिहाजा क्या है, इंसान के दिल के अंदर खौफ पैदा हो जाता है। और कभी कभी ये खौफ पैदा होता है अज़मत परवरदिगार के लिए, जैसे आइम्मा ताहिरीन, उनको तो खौफ नहीं था, उनके लिए किसी किस्म की पाबंदी तो नहीं थी, ना ही वो गुनाहगार थे। तो फिर जब आइम्मा को खौफ होता था तो वो इसलिए खौफ नहीं होता था कि उन्होंने कोई जिम्मेदारी पूरी नहीं की, नहीं, उनको अज़मत परवरदिगार के सामने खड़े होकर ये खौफ महसूस होता था। आपको याद होगा हमारे चौथे इमाम हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक बहुत रिवायात हैं, बहुत, कि जब आप वुज़ू करते थे, वुज़ू के लिए पानी लाया जाता था तो पानी को देखकर जो है आपका रंग जर्द हो जाता था। यानी जब मस्जिद में जाते थे, मस्जिद में जाने से पहले खड़े हो जाते थे मस्जिद के सामने, इलाही फकीरों का बिबाबिक, अब्दों का बिबाबिक, मिस्कीनों का बिबाबिक, यानी आप अंदाजा लगाइए इस बात का, इमाम की जो है शख्सियत मासूम हस्ती है, कोई गुनाह भी नहीं है, ये नहीं कि उसे कोई गुनाह सरजद हो गया है, बल्कि इसलिए कि परवरदिगार की अजमत इतनी ज्यादा है कि उसके सामने जब अपने आप को पाते हैं तो वो समझते हैं कि परवरदिगार तेरा हक तो इससे ज्यादा है इबादत करने का, तो इससे बढ़कर है कहीं तेरी जात कि जो मेरे तसव्वुर में आती है। लिहाजा क्या है, जब वहां पर खड़े हो जाते थे और आप पर लर्ज़ा तारी हो जाता था, आपका रंग तब्दील हो जाता था। बहरहाल ये आयत हमें ये सिखाती है कि जब भी हम कोई ऐसा मंजर देखें, कोई ऐसी आयत देखें, कोई ऐसा जो है जिक्र परवरदिगार हो जाता है तो खशियत इलाही हम पर तारी हो जानी चाहिए। ये एक आयत और एक अलामत। दूसरी अलामत वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब आयत परवरदिगार पढ़ी जाती हैं, जब तिलावत होती है आयत कुरान करीम की, तो क्या है, ईमान में इजाफा होता है। और जाहिर है कि जब हम जिंदा होने के नाते ये हमारी जिम्मेदारी बनती है, जाहिर है कि हम जब हर रोज उठते हैं, उठने के बाद कुछ जो है हम अपने में अंदर तब्दीली महसूस करते हैं कि कल का जो दिन था उसमें हमने ये चीजें की हैं, या गुज़िश्ता हमने जिंदगी में ये काम किए हैं, अब हमारी जिंदगी में तब्दीली आ रही है। जाहिर है कि इंसान जिंदा होने के नाते अपने अंदर हर रोज तरक्की, हर रोज तकामुल महसूस करता है। लिहाजा हमारी भी यही जिम्मेदारी है। मोमिन की अलामत ये है, मोमिन वो होता है कि एक दिन नहीं गुजरता
مگر یہ کہ اس کا ایمان، اس کا تقویٰ، اس کے اندر اچھی صفات وہ بڑھتی جا رہی ہیں اور اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے پچھلے انہی مجالس کے اندر بہت سے اسی سلسلے میں بہت سی باتیں عرض کی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس مجلس میں مجھے خصوصاً یہ کہا گیا کہ بہت ہی مختصر ٹائم ہے اور وہاں کی جو مجلس ابھی آج بھی جو جس قیدوں میں ہوگی وہاں پر پھر جو ہے مفصل مجلس ہوگی، یہاں کے لیے ٹائم جو ہے نا محدود ہوتا ہے۔ ظاہر ہے امبیسی کے بھی اور بھی پروگرام ہوتے ہیں، امبیسی میں اور بھی مسائل ہوتے ہیں، لہذا ظاہر ہے کہ اپنا جو ٹائم ہمارا ہوتا ہے اسی ٹائم کے اندر ہی فریم ورک کے اندر رہتے ہوئے ہم نے اپنے پروگرام کو مکمل کرنا ہوگا۔ پر محمد وآل محمد صلوات۔ پروردگار ارشاد فرما رہا ہے کہ اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا۔ اسلام کی ابتدا میں یہ ہوتا تھا کہ جب آیات الہی نازل ہوتی تھی اور مومنین کو معلوم ہوتا تھا، مسلمانوں کو پتہ چلتا تھا آج اور صورت آئی ہے، ایک نئی آیات ہم پر پروردگار نے بھیجی ہے، تو وہاں پر کیا ہے، لوگ ان کے دل باغ باغ ہو جاتے تھے اور وہ خوشی محسوس کرتے تھے، ان کے اندر جذبہ پیدا ہو جاتا تھا۔ اسی طریقے سے وہ سلسلہ رکا نہیں ہے۔ اگر آج بھی ہم آیات قرآنی کو پڑھتے ہیں، آیات قرآنی ہم سنتے ہیں، یہاں پر پڑھی جاتی ہیں، یا پھر عرض کرتا ہوں کہ یہ آیات الہی سے مراد فقط یہ آیات قرآن کے اندر جو موجود ہے وہ نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر ہر وہ نشانی پروردگار آ جاتی ہے کہ جب اس دنیا میں ایک کوئی بہترین منظر دیکھتے ہیں، ایک ہم جاتے ہیں ساحل سمندر میں، یا ہم دیکھتے ہیں کسی جنگل یا پہاڑ میں ایک خوبصورت ہمیں منظر نظر آ جاتا ہے، تو یہ انسان کہہ اٹھتا ہے سبحان اللہ جل الخالق، پروردگارا تیری ذات کتنی عظیم ہے کہ تو نے ایسے ایسے مناظر پیدا کی ہیں کہ جب انسان کو اس پر نظر پڑتی ہے تو انسان کی ایمان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، انسان کا ایمان بڑھتا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ تیسری آیت اور تیسری علامت جو پروردگار ارشاد فرما رہا ہے ایمان کے لیے اور مومن کی صفات کے طور پر، وہ یہ ہے علی ربہم یتوکلون، اور یہ مومن وہ ہوتے ہیں کہ جو اپنے پروردگار پر توکل کرتے ہیں۔ یعنی یہ نہیں کہ جو ہے کہتے ہیں کہ میری محنت کا نتیجہ ہے، میں نے کوشش کی ہے، میں یہ کر رہا ہوں، میں نے یہ کام کیا ہے، ہم جو ہے نا کیا بہت زحمت اٹھا رہے ہیں، نہیں، وہ اپنی جگہ پر، لیکن توکل ضرور کرتے ہیں۔ یعنی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کام کرنا، ہماری ذمہ داری ہے کوشش کرنا، ہماری ذمہ داری ہے سعی کرنا، جدوجہد کرنا، یہ ہمارا فریضہ ہے، لیکن اس کا کیا رزلٹ نکلے گا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس میں جو ہے نا کیا ہے کتنا ہمیں جو ہے نا کیا پرافٹ ہوگا، اس کی ذمہ داری ہماری ذمہ داری نہیں ہے، اس کے متعلق خدا پر توکل کرنا چاہیے۔ پر محمد وآل محمد صلوات۔